जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। दो ख़बरें हैं या दो जज्बात हैं या दो कैफ़ियत हैं जिनसे मुल्क गुज़र रहा है। दोनों बड़ी ख़बरें हैं, दोनों ख़बरें पाकिस्तान से तख्लीक हुई हैं, दोनों ख़बरें इंटरनेशनल हो गई हैं। दोनों ख़बरें बदकिस्मती से तज़हीक की, तज़लील की ख़बरें हैं। एक ख़बर पे पाकिस्तानियों ने हिम्मत दिखाई, हौसला दिखाया और वो जो ज़ख्म लगा था उस पे मरहम रखा और वो जो डैमेज हुआ था उसको रेक्टिफाई किया। दूसरी ख़बर भी ऐसी है जो पाकिस्तान के हवाले से बड़ी डैमेजिंग है, उससे बहुत बड़ा पाकिस्तान की रियासत पर बहुत बड़ा डेंट पड़ा है, लेकिन वो डेंट भर नहीं रहा, वो डेंट ठीक नहीं हो रहा, वो डैमेज ख़त्म नहीं हो रहा, उस ज़ख्म को पे मरहम नहीं रखा जा रहा, उस ज़ख्म को मज़ीद चीरा जा रहा है और मज़ीद उसको कुरेदा जा रहा है और वो मामला बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देह हो गया है। जिन दो बड़ी ख़बरों का मैं ज़िक्र कर रहा हूँ उसमें एक तो जड़ांवाला वाला सानेहा है, उसके हवाले से आपको डिटेल बतानी है। दूसरा सदर मुमलिकत आरिफ अलवी का ट्वीट है। आपको पता ही है ना, कल आरिफ अलवी साहब ने ट्वीट किया था और उन्होंने कहा था कि भाई मैंने कोई आर्मी एक्ट वाला बिल जो है और ऑफिशियल सीक्रेट सर्विस वाला मैंने बिल माना ही नहीं है, ना मैंने दस्तखत किए हैं, ये मेरा अमला नीचे से ये दो नंबरी कर रहा है इधर उधर। अच्छा, आरिफ अलवी साहब ने सख्त दो नंबरी का काम किया, सख्त झूठ बोला, इसलिए और उसका पॉलिटिकल एडवांटेज माइलेज हासिल किया। सदर के पास बिल जाए दो काम कर सकता है, सदर एतराज़ कर सकता है या एक्सेप्ट कर सकता है। ना आपने एतराज़ किया ना एक्सेप्ट किया, वर्बली अपने स्टाफ को आपके कहने के मुताबिक कहा कि जनाब ये बिल जो है ये हम नहीं मानते, जुल्म के ज़ाब्ते होना चाहिए था, लेकिन ये वाली बात नहीं हुई। तो अब सारी दुनिया में शोर पड़ गया, पूरे दुनिया में हमारी तज़हीक हुई कि यार ये किस तरह का मुल्क है जहाँ सदर कह रहा है मैंने एक बिल पे दस्तखत नहीं किए और वो बिल और उसका अमला बातें नहीं मान रहा। तो हमारे यहाँ जो डेमोक्रेसी की जो करंट सिचुएशन है उसका बड़ा ही मजाक उड़ा। दुनिया को क्या पता कि हमारा सदर मुमलिकत ऐसा है जो दुरुस्त काम नहीं कर रहा, उसे पता था कि ये बिल माने जाने हैं, तो या तो कोई एतराज़ करते ना, एतराज़ भी कोई नहीं किया, या वर्बल ऑर्डर ना देते, कुछ चीज़ लिख के देते। इस लेवल पर वर्बल ऑर्डर होते हैं? नहीं होते। खैर वो मामला दुनिया भर में बेइज्जती हुई पाकिस्तान की, जो सदर मुमलिकत का मकसद था। अब उसके बाद ये होना चाहिए था कि उस ज़ख्म पर मरहम रखा जाता, मगर नहीं, सदर मुमलिकत उस ज़ख्म पर और चीरा लगाना चाहते हैं। वो दंदान साज है लेकिन काम बिल्कुल किसी सर्जन वाला कर रहे हैं, और किसी सर्जन वाला तो बल्कि सही नहीं, वो नहीं होते जो चीरा लगाने वाले होते हैं, उस तरह का काम कर रहे हैं। आज उन्होंने मज़ीद काम कर दिया, उन्हें पता चला कि ख़बर बनी है, दुनिया में बेइज्जती हुई है और लोग इमरान खान को फिर याद करने लग गए हैं, तो इस खबर में इजाफ़ा करते हैं। अभी ताज़ा खबर क्या है? ताज़ा खबर ये है कि सदर मुमलिकत के सेक्रेटरी, अच्छा ये सेक्रेटरी वो नहीं होता जो आप फिल्मों में देखते हैं कि एक बॉस होता है और उसकी बाहर कमरे में सेक्रेटरी होती है, जिसे फ़ोन करके वो कहता है कॉफ़ी ले आओ, ये वो वाला सेक्रेटरी फेडरल सेक्रेटरी होता है वाने सदर का। वक़ार साहब थे, अचानक सदर मुमलिकत ने देखा कल से इशू बन रहा है, तो ज़रा मकबूल होने के लिए उन्होंने वक़ार साहब को फौरी तौर पर बरतरफ कर दिया और एक BPS यानी ग्रेड 22 की एक खातून है, हुमैरा अहमद आई गेस उनका नाम है, बड़ी सीनियर ऑफिसर है, उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न को लिख दिया कि मुझे ये खातून दरकार है और मुझे ये वक़ार साहब नहीं। अब सदर मुमलिकत को ख़बरों में रहने का हुनर आ गया, वो रोज़ पाकिस्तान की बेइज्जती कराएंगे और तहरीक इंसाफ के कारकुन की तरह काम करेंगे और रोज़ रेटिंग लेंगे। आज उन्होंने ये नया तमाशा क्रिएट कर दिया, आज सारी दुनिया में फिर तमाशा बनेगा। सारे टॉक शोज़ में लोग समझाते रहे कि इस तरह नहीं होता जिस तरह सदर मुमलिकत अपने ट्वीट में पोर्ट्रे कर रहे हैं, लेकिन कमान से तीर निकल चुका था, फायर हो चुका था, और ये फायर जो है पाकिस्तान के नामूस और वक़ार के ऊपर किया गया था। खैर वो फायर हुआ, आज फिर एक अगला फायर हो गया, अब उससे अगला फायर कल होगा। लेकिन मुझे यूँ लग रहा है कि सदर मुमलिकत जो है ना, 4-6 दिन उनके थोड़ा सा टाइम रह गया है, ये दिन वो इज़्ज़त से नहीं गुजारना चाहते और वो मुस्ताफ़ी होना चाहते हैं, और मुस्ताफ़ी हो जाएंगे
تو مزید رسوائی ہوگی، کیونکہ ایک سٹیج پہ ہمیں یہ پتہ چلا تھا کہ عارف علوی صاحب کو اپنی پینشن بڑی عزیز ہے، تو وہ اپنی پینشن کمانے کے چکر میں چپ چاپ بیٹھے رہے، لیکن یہ آخری دنوں میں ان کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، اچانک ہی ملک کے خلاف کارروائیوں میں ملوث ہو گئے۔ تو یہ ایک سٹوری ہے۔ دوسری سٹوری وہ ہے جس سے پاکستان کی بڑی توہین ہوئی، لیکن اس کو ہم ریکٹیفائی کر رہے ہیں، اس زخم پر مرہم لگا رہے ہیں اور بہت اچھا کر رہے ہیں۔ انفارچونیٹ واقعات کسی بھی ملک میں ہو سکتے ہیں، لیکن اٹ از ناٹ واٹ از ہیپننگ، امپورٹنٹ تھنگ از کہ ہاؤ یو بیہیو وین اٹ از ہیپننگ، یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے۔ جڑاوالا میں واقعہ ہوا ہے، یہ واقعہ پاکستان کی تاریخ میں کوئی نیا واقعہ نہیں ہے، کسی بھی شخص کے اوپر کوئی توہین کے الزامات لگا کر مذہبی شخصیات کے حوالے سے، مذہبی ملفوظات کے حوالے سے آپ جو ہے پھر مندر بھی چرچ بھی نظر آتش کر دیں۔ سنا ہے کہ 19 چرچ نظر آتش کر دیے، آبادیاں جلا دیں، بہت برا واقعہ ہوا، بہت تکلیف دہ واقعہ ہوا۔ یہ نہ ہمارے مذہب کی تلقین ہے، نہ ہمارے آئین کا حکم ہے، نہ قانون اس کی اجازت دیتا ہے، اس کے باوجود یہ واقعات ہوتے رہتے ہیں۔ یہ واقعہ ہوا، بہت تکلیف دہ، بہت بڑا سانحہ، لیکن اس کے اوپر امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہم سب لوگوں نے بحیثیت قوم کس طرح ری ایکٹ کیا، یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ ایک اہل حدیث کی مسجد ہے، اس کے امام صاحب نے ایک اعلان کیا کہ اس چرچ کے لوگ ہمارے مسجد میں آئیں اور عبادت کریں۔ کس قدر اچھی بات کی ہے، انٹرفیتھ ہارمنی، ریلیجس ہارمنی کی اس سے بہتر مثال کیا ہو سکتی ہے۔ پھر قاضی فائز عیسیٰ جو مستقبل میں چند دنوں میں چیف جسٹس بننے والے ہیں، انہوں نے وہاں کا دورہ کیا اور پھر اس کے بعد ایک کمال ڈاکومنٹ لکھا، وہ انہوں نے ہمیں بھی بھیجا، ہم نے وی نیوز پہ شائع بھی کیا، اور جس میں انہوں نے قرآنی حوالوں سے، احادیث مبارکہ کے حوالوں سے یہ ثابت کیا کہ جو کچھ ہوا وہ جہالت تھی، غلط تھا، اس کی نہ قانون اجازت دیتا ہے، نہ آئین اجازت دیتا ہے، نہ مذہب میں کہیں اس طرح کی بات لکھی ہوئی ہے۔ تو اس سے لوگوں کو حوصلہ ملا قاضی فائز عیسیٰ کے وزٹ سے۔ اچھا، پھر اس کے بعد سول سوسائٹی سامنے آ گئی۔ آپ کو پتہ ہے کہ لاہور میں، اسلام آباد میں، 2 علاقوں میں سول سوسائٹی نے مظاہرے کیے کہ بھئی جڑاوالا میں جو ہوا مسیحی برادری کے ساتھ وہ غلط ہوا۔ اچھا، اب دیکھیے کہ کس طرح ایک غلط واقعہ ہوا، اس کے اوپر مرہم کس طرح رکھا جاتا ہے۔ پہلا جو سانحہ ہوا اس سے پاکستان کی تضحیک ہوئی، اب جو کچھ ہو رہا ہے اس سے پاکستان کا وقار بہتر ہو رہا ہے۔ یہ مستقبل میں آنے والا چیف جسٹس ان لوگوں کے پاس گیا، گلے سے لگایا، اور پھر جو ہے تو یہ اچھی خبر بنی۔ پھر اس کے بعد سول سوسائٹی جب ان مسیحی لوگوں کے بارے میں مظاہرے کر رہی ہے، یہ بھی اچھی خبر ہے۔ وہ جو اہل حدیث کی مسجد ہے جس کے امام مسجد نے یہ بات کی، یہ بھی اچھی خبر ہے۔ جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں، پاکستان کے نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ صاحب وہاں پر موجود ہیں اور تقریر کر رہے ہیں۔ اسی طرح بہت سارے لوگ جو ہیں میں نے دیکھا، اب جب اس طرح کی سوشل پریشر ڈیولپ ہوتا ہے نا، تو پھر اور لوگ بھی سامنے آ جاتے ہیں۔ میں نے آج صبح ویڈیو دیکھی کہ علاقے کے مخیر حضرات نے، جو کہ ہر علاقے میں ہوتے ہیں، وہاں سارے لوگوں کے لیے ناشتے کا انتظام کر دیا۔ ایک اور سکول کی جانب سے وہاں پر بچوں کے لیے کتابوں کا انتظام کر دیا۔ اب کوئی کہہ رہا ہے جی کہ ہم چندہ اکٹھا کر رہے ہیں کہ وہاں جو عمارتیں ڈیمیج ہوئی ہیں ان کو درست کروا دیں۔ حکومت پاکستان بھی اس سلسلے میں لگی ہوئی ہے۔ تو یہ ایک سوشل پریشر ہے جو چیزوں کو بہتری کی طرف لے کے جا رہا ہے۔ غلطی ہمارے لوگوں سے ہی ہوئی ہے، لیکن اس غلطی کا جو نتیجہ ہے وہ ہم اچھا کر رہے ہیں اور اس زخم پر ہم مرہم رکھ رہے ہیں۔ جبکہ دوسری جانب جو دوسرا واقعہ ہے صدر مملکت کے ٹویٹ والا، وہ ایک زخم ہے جو رس رہا ہے، اور صدر مملکت اس پر روز نمک چھڑک رہے ہیں، اس سے روز لوگوں کی چیخیں نکلوا رہے ہیں، پاکستان کے ناموس، وقار، عزت اور احترام کی توہین کروا رہے ہیں۔ تو یہ 2 واقعات افسوسناک واقعات دونوں ہیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ان میں سے ایک واقعہ اچھا ہے دوسرا برا ہے، دونوں تکلیف دہ واقعات ہیں، لیکن دونوں واقعات پہ رد عمل مختلف ہے۔ عارف علوی نے پاکستان کی مزید توہین کروائی
اور قاضی فائز عیسیٰ نے پاکستان کی لاج عزت رکھی۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔